अस्सलामुअलैकुम। मैं इफ्तिखार अहमद खोखर नवन शहर के स्टूडियो में आपके साथ गुफ्तगू के लिए एक बार फिर हाज़िर हूँ। एक बेटी अपने ससुराल से अपने मैके आई अम्मी और अब्बू से मिलने के लिए। माँ ने महसूस किया कि बेटी खुश नहीं है, कुछ परेशान है। माँ ने पूछ लिया कि बेटा क्या बात है, तुम बड़ी परेशान लग रही हो। तो बेटी कहने लगी कि अम्मी वाकई मैं बहुत टूट चुकी हूँ, बहुत बिखर गई हूँ मैं अंदर से, और मैं तो बस ख़त्म हो के रह गई हूँ। माँ बड़ी परेशान हुई, बेटा क्या हो गया, क्या बात हुई, इतनी मायूसी, इतनी परेशानी। बेटी कहने लगी कि जब आप ऐसे लोगों में रह रहे हो कि जिनको आपकी बिल्कुल परवाह ना हो, जो आपके साथ नाइंसाफ़ी करें, आपके साथ ज़्यादती करें, आप भले जितना भी अच्छा काम करें वो आपको अप्रिशिएट ना करें, आपकी तारीफ़ ना करें, हौसला अफजाई ना करें, बल्कि कोई छोटी सी भी गलती आपसे अगर हो जाती है तो उस पर वो पहाड़ खड़ा कर लें, आसमान सर पे उठा लें, आपकी बहुत हौसला शिकनी करें, आपको बुरा भला कहें, आपको सज़ा दी जाए उसके ऊपर। घर का माहौल तो एक तरफ रहा, घर में तो मुझे लगता है किसी को मेरी परवाह नहीं। जब मैं बाहर के हालात देखती हूँ, हमारे मुल्क के हालात, हमारे मुआशरे के हालात, मुझे तो हर तरफ बस मायूसियाँ, परेशानियाँ, मसाइल नज़र आते हैं, नाइंसाफ़ी और ज़्यादतियाँ नज़र आती हैं। ऐसी सूरत हाल में भला मैं कैसे खुश रह सकती हूँ। मेरा तो जी चाहता है कि मैं घर छोड़कर, ये मुल्क छोड़कर कहीं चली जाऊं, बल्कि बाज़ुकात तो मैं इतना मायूस हो जाती हूँ, जी चाहता है कि मैं दुनिया ही छोड़ दूँ। माँ ने बेटी की जब ये सारी बातें सुनी तो उसने कुछ देर के लिए तवक्कुफ़, खामोशी इख्तियार की। उसके बाद न जाने उसको क्या सूझी, उसने बेटी का हाथ पकड़ा और बेटी को किचन में ले गई। किचन में ले जाके उसने बेटी के सामने 3 बर्तन लिए और उनको चूल्हे के ऊपर रख दिया। तीनों में पानी डाला, नीचे आग जलाई, आग को तेज़ कर दिया। कुछ देर के बाद पानी ने बहुत तेज़ उबलना शुरू कर दिया। उस बॉइलिंग वाटर में माँ ने एक बर्तन में उसने गाजर डाल दी, दूसरे बर्तन में उसने एक अंडा डाल दिया और तीसरे बर्तन में उसने कॉफ़ी के कुछ दाने डाल दिए। अब कुछ देर तक वो पानी पकता रहा और जिस बर्तन में गाजर थी वो भी पानी पक रहा है, जिसमें अंडा था वो भी पक रहा है, बॉयल कर रहा है, और जिसमें कॉफ़ी के दाने थे वो भी बॉयल कर रहा है। कुछ देर इस तरह से वो बॉयल करता रहा। कुछ देर के बाद माँ ने आग बंद कर दी और पानी के ठंडा होने का इंतज़ार किया। जब पानी ठंडा हो गया तो माँ ने वो तीनों बर्तन नीचे उतारे और बेटी से कहने लगी कि बेटा ज़रा देखो तो कि इन तीनों बर्तनों में क्या हुआ। अब बेटी ने सबसे पहले तो वो गाजर को देखा। उसने कहा माँ, ये गाजर तो बॉयल होने के बाद बिल्कुल नरम हो गई है, बिल्कुल ढीली पड़ गई है। अंडे को देखा, अंडे का छिलका तो बिल्कुल ठीक था, बज़ाहिर देखने में तो अंडे को कुछ नहीं हुआ था, लेकिन जब अंडे को छीला तो अंडा जो अंदर से लिक्विड होता है वो हार्ड हो चुका था, अंदर से बदल चुका था, बाहर से कुछ भी नहीं हुआ था। और जब कॉफ़ी के दानों को देखा तो कॉफ़ी के दाने तो बिल्कुल वैसे ही थे, लेकिन वो पानी बदल चुका था और कॉफ़ी के दानों ने पानी के ऊपर अपना रंग चढ़ा दिया था। रंग ही नहीं बल्कि उस पानी में से कॉफ़ी की महक आ रही थी। अब माँ बेटी से मुखातिब हुई और कहने लगी कि बेटा, ये बॉइलिंग वाटर तो इन तीनों के लिए एक सा था, तीनों बर्तनों में पानी एक सा बॉयल कर रहा था, लेकिन इस बॉइलिंग वाटर का असर गाजर पे कुछ और हुआ, अंडे पे कुछ और हुआ और कॉफ़ी के दानों के ऊपर कुछ और हुआ। इसी तरह से दुनिया में कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो हालात की चक्की में पिस कर बिल्कुल गाजर की तरह नरम हो जाते हैं, टूट जाते हैं, बदल जाते हैं, फिर वो नहीं रहते। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बज़ाहिर, ज़ाहिर तो नहीं करते, बज़ाहिर तो वो वैसे ही रहते हैं जैसे कि वो होते हैं, लेकिन वो अंदर से टूट जाते हैं, अंदर से उनका दिल सख्त हो जाता है, वो अपने नज़रियात बदल लेते हैं, वो अपनी वैल्यूज़ बदल लेते हैं, फिर वो नहीं रहते जो वो पहले थे। और कुछ लोग ऐसे होते हैं
کہ جیسے جیسے حالات سخت سے سخت تر ہوتے چلے جاتے ہیں اتنا ہی زیادہ وہ مہک چھوڑتے ہیں اور اپنے ارد گرد رہنے والے لوگوں کو بدل لیتے ہیں، اپنے ماحول کو ہی بدل دیتے ہیں۔ وہ خود نہیں بدلتے، خود ویسے ہی رہتے ہیں، بلکہ جس طرح سے جتنا زیادہ واٹر بوائل کرے گا اتنا ہی زیادہ تمہیں اس برتن میں، اس پانی میں کافی کی مہک آئے گی۔ اسی طرح سے ماحول کی زیادتیاں، ناانصافیاں اور حالات جتنے برے ہوتے چلے جاتے ہیں، جتنے مشکل ہوتے چلے جاتے ہیں، اتنا ہی زیادہ وہ لوگ اور زیادہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں، اور زیادہ اچھے ہو جاتے ہیں، اور متحرک ہو جاتے ہیں، وہ اور زیادہ اچھے ہو جاتے ہیں اور وہ اپنے ماحول کو ہی بدل دیتے ہیں۔ بیٹی نے جب یہ سب کچھ دیکھا اور سنا تو وہ متاثر تو بہت ہوئی، بہت ایکسائٹیڈ ہوئی سن کے، لیکن بات کچھ ٹھیک طرح سے اس کی سمجھ میں نہیں آئی۔ اس نے ماں سے پوچھا کہ ماں ٹھیک ہے، میری سمجھ میں آ گئی بات کہ میں واقعی گاجر جیسی بھی ہوں، انڈے جیسی بھی ہوں، کہ حالات کی سختیوں نے مجھے باہر سے بھی بدل دیا ہے، مجھے اندر سے بھی بدل دیا ہے، میں واقعی ٹوٹ گئی ہوں، میں بدل گئی ہوں، اب میں ویسی اچھی نہیں رہی جیسے میں پہلی تھی، لیکن میں ہونا چاہتی ہوں کافی کے ان دانوں جیسے، لیکن کیسے ہوگا یہ؟ مجھے یہ بھی تو کچھ سمجھائیں کہ میں کیسے ایسے کر سکتی ہوں، میں اپنے ماحول کو کیسے بدل سکتی ہوں؟ تو ماں مسکرائی اور کہنے لگی، بیٹا بالکل ویسے ہی جیسے کہ کافی کے ان دانوں نے کیا۔ کافی کے دانوں نے لیا کچھ نہیں، دیا بہت کچھ۔ یہ وہ راز تھا، یہ وہ چھوٹی سی بات تھی کہ جو تمہاری سمجھ میں آ جائے اور جس پر تم عمل کر لو تو پھر دیکھو کہ تمہارا ماحول ہی بدل جائے گا، سارا معاشرہ ہی بدل جائے گا، یہ ناانصافیاں اور یہ زیادتیاں اور یہ سب برائی، یہ سب ختم ہو جائے گی اور معاشرہ ویسا بن جائے گا جیسا تم چاہتی ہو۔ بالکل ایکسپیکٹ مت کرو کہ تم نے کسی سے کچھ لینا ہے، لوگوں سے اپنی توقعات چھوڑ دو، توقعات ختم کر دو۔ ہم نے لینا کچھ نہیں ہے، صرف دینا ہے۔ ہم نے دینا کیا ہے؟ لوگوں کی پرواہ کرنی ہے، ان کی عزت کرنی ہے، ان سے پیار کرنا ہے، ان سے محبت کرنی ہے، ان کے ساتھ اچھائی کرنی ہے۔ وہ آپ کے ساتھ برائی کریں، تم نے ان کے ساتھ نیکی کرنی ہے، تم نے ہر صورت میں ان کے ساتھ اچھا سلوک ہی کرنا ہے، کبھی ان کے ساتھ برائی کے بارے میں سوچنا بھی نہیں ہے۔ وہ بھلے بدل جائیں، تمہیں نہیں بدلنا، ان کی سوچ بری ہو جائے، تمہاری سوچ اچھی ہی رہنی چاہیے۔ وہ اندر سے سخت دل ہو جائیں، تمہیں نرم دل ہی رہنا ہے۔ وہ کچھ بھی کریں، باہر صورت غیر مشروط طور پر تم نے ہمیشہ ان کے ساتھ اچھا سلوک ہی کرنا ہے۔ بس اتنی سی بات ہے کہ کافی کے دانوں کی طرح لینا کچھ نہیں ہے، بس دینا ہی ہے۔ یہ اگر تمہاری سوچ بن جائے، تمہارا یہ رویہ بن جائے، تو میں تمہیں یقین دلاتی ہوں کہ بہت جلد تمہارے اس رویے کی وجہ سے، تمہارے اس عمل، تمہارے اس صبر کی وجہ سے انشاءاللہ ساری زیادتیاں، ساری ناانصافیاں سب ختم ہو جائیں گی، معاشرہ ہی سارا بدل جائے گا، تمہارے ارد گرد رہنے والے لوگوں کو عن قریب تمہاری قدر ہو جائے گی اور وہ پہچان لیں گے کہ تم ایک ایسی شخصیت ہو کہ جسے پیار کرنا ہے، جس کی قدر کرنی ہے، جس کی پرواہ کرنی ہے۔ کتنی اچھی ماں تھی جس نے اپنی بیٹی کی اتنی اچھی تربیت کی۔ اس نصیحت کا اطلاق صرف اس کی بیٹی پہ نہیں ہوتا بلکہ ہم پر بھی ہوتا ہے۔ میں نے آپ کو یہ کہانی سنائی، یقین جانیے کہ مجھے تو بہت کچھ سوچنے کا، سمجھنے کا اور بہت کچھ اس میں سے سمیٹنے کا موقع ملا۔ مجھے امید ہے کہ اس کہانی کو سن کر آپ کو بھی بہت کچھ سیکھنے کا، بہت کچھ سمجھنے کا اور بہت کچھ سوچنے کا موقع ملا ہوگا، بہت کچھ آپ بھی چنیں گے، سمیٹیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔